अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के जस्द मुबारक को मदीना मुनव्वरा से चोरी छुपे मुंतकिल करने के मंसूबों से मुतल्लिक साजिशों को बेनकाब करती हुई वीडियो के दूसरे पार्ट को लेकर मैं आप सबके सामने हाजिर खिदमत हूँ। आज की इस वीडियो में हम आखिरी दो कोशिशों के बारे में बात करेंगे जो कि नसरानियों की जानिब से की गईं। इस वीडियो के पहले हिस्से में मैंने आपको पहली दो कोशिशों के बारे में आगाह किया जो कि राफजियों की जानिब से की गई थीं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के जस्द मुबारक के साथ छेड़खानी की तीसरी नापाक कोशिश मशहूर मुसलमान फातेह नूरुद्दीन जंगी के दौरे हुकूमत में की गई। नूरुद्दीन अबुल कासिम महमूद इब्ने इमादुद्दीन जंगी सल्तनत के बानी इमादुद्दीन जंगी का बेटा था। इस शख्स ने तारीख में बड़ा नाम पैदा किया। मदीना मुनव्वरा की एक मशहूर शाहराह का नाम सकीफा अल रसास है। ये मस्जिद नबवी शरीफ से जुनूब मगरिब में बाबुल सलाम के करीब वाक़या है। सकीफा अल रसास सीसे का साहिबान कहलाता है। एक और मुकाम दारुल ज़ियाफा भी मस्जिद नबवी के शुमाल में बाबे मजीदी के करीब है। अगरचा शहर की सड़कों को वुसअत देने की खातिर इनको अब इस जगह से हटा दिया गया है, लेकिन मदीना मुनव्वरा के बाशिंदों को ये बात अच्छी तरह से मालूम है कि सकीफा रिसास उस मुकाम के लिए मारूफ है जहां हुजरा मुताहरा के चारों तरफ बनाई गई खंदक में सीसा डाला गया था। दारुल ज़ियाफा वही जगह है जहां सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने मदीना मुनव्वरा के बाशिंदों को मदऊ किया था ताकि मज़कूरा दोनों मराकशी बाशिंदों की शनाख्त हो सके। बाद में यह जगह गरीबों की आसाइश के लिए कायम कर दी गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के जस्द मुबारक के साथ छेड़खानी करने की तीसरी कोशिश सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के दौर में की गई। ये कोशिश 557 हिजरी बामुताबिक 1162 ईस्वी में की गई। इसके करता धरता नसरानी थे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रात को तहज्जुद पढ़कर सो गए थे। ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम दो अफराद की तरफ इशारा करके कह रहे थे कि मुझे बचाओ, मुझे इन दोनों से निजात दिलाओ। नूरुद्दीन जंगी घबरा कर उठ बैठे, वुजू किया, नमाज पढ़ी और फिर सो गए। उन्होंने वही ख्वाब फिर देखा, फिर बेदार हुए, नमाज पढ़ी और फिर सो गए। नूरुद्दीन जंगी ने तीसरी बार फिर वही ख्वाब देखा तो उठ खड़े हुए और कहा कि अब सोने की कोई गुंजाइश नहीं। नूरुद्दीन जंगी का एक खुदा तर्ज वजीर जमालुद्दीन था। उन्होंने इसके पास पैगाम भेजा और इसे अपने साथ पेश आने वाले वाक़े से मुतल्ला किया। यह सुनकर जमालुद्दीन ने सुल्तान से कहा कि अब आपके यहाँ बैठने की कोई गुंजाइश नहीं, फौरन मदीना मुनव्वरा का रुख करें और अपने ख्वाब को सीगाए राज में रखें। नूरुद्दीन जंगी और वजीर जमालुद्दीन मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। वजीर ने मस्जिद में अहले मदीना से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी मस्जिद नबवी शरीफ की जियारत के लिए रवाना हो गए हैं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी मदीना मुनव्वरा पहुंच गए तो उन्होंने अपने ख्वाब का तज़किरा किसी से नहीं किया। पहली रात उन्होंने अपने घर में गुजारी। उन्होंने मशवरा किया कि गुत्थी को सुलझाने के लिए क्या तदबीर इख्तियार की जाए। बिलाखिर ये तय पाया कि शहर के तमाम लोगों को दावत दी जाए और उनमें इनामात तकसीम किए जाएं। इस तरह मतलूबा अशखास की पहचान करके उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाए। चुनाचे वजीर ने ऐलान कराया कि बादशाह सलामत आए हुए हैं, वो अहले मदीना को इनामात से नवाजना चाहते हैं, लिहाजा हर आदमी आए और सुल्तान की सखावत से फैज़याब हो। लोगों ने आना शुरू कर दिया। शाही तहाइफ लेकर रुखसत होने लगे। बादशाह तोहफे देते वक्त हर आदमी को गहरी नजर से देखता और ख्वाब में देखी शक्लों को तलाश करता। शहर के छोटे बड़े अमीर गरीब सब आए। सब ने शाही तहाइफ वसूल किए, मगर जिनकी जुस्तजू सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को थी वो शक्लें नजर न आईं।
آخر میں سلطان نور الدین زنگی کے بار بار سوال پر لوگوں نے بتایا کہ بس مراکش کے 2 شہری بچے ہیں، ان کے علاوہ سب آ چکے ہیں۔ یہ لوگ کسی سے کچھ نہیں لیتے، یہ سالے لوگ ہیں، مالدار ہیں، خیر خیرات بہت زیادہ کرتے ہیں۔ یہ سن کر سلطان کا سینہ کشادہ ہو گیا اور اس نے کہا کہ ان دونوں کو لایا جائے۔ نور الدین زنگی نے ان دونوں کو دیکھا تو وہ اسی شکل و صورت کے تھے جن کی شکلیں ان کے خواب میں آئی تھیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے نجات دلانے کا حکم فرمایا تھا۔ نور الدین زنگی نے انہیں دیکھتے ہی دریافت کیا کہ تم لوگ کہاں کے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم مراکش سے تعلق رکھتے ہیں، یہاں حج کے لیے آئے ہوئے ہیں، ضرورت کی وجہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پڑوس میں رہ رہے ہیں، یہ ہمیں پسند ہے۔ نور الدین زنگی نے کہا کہ سچ سچ بتاؤ تم کون ہو؟ تاہم ان دونوں نے سکوت اختیار کیا۔ سلطان نور الدین زنگی نے پوچھا کہ ان کا گھر کہاں ہے؟ بتایا گیا کہ حجرہ مبارک کے قریب رباط میں ہے۔ مدینہ کے لوگوں نے ان دونوں کی بے حد تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ اللہ والے لوگ ہیں، اکثر روزے سے ہوتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے رہتے ہیں، جنت البقیع اور مسجد قباء کی زیارت کے لیے بھی آتے جاتے رہتے ہیں۔ نور الدین زنگی نے ان دونوں کو پکڑ لیا اور اپنے گھر لے آئے۔ سلطان نور الدین زنگی بنفس نفیس ان کے گھر کا چکر لگاتے رہے۔ اچانک انہیں گھر میں ایک چٹائی نظر آئی۔ انہوں نے چٹائی اٹھائی تو اس کے نیچے سرنگ کھدی ہوئی نظر آئی۔ سرنگ بہت گہری اور بہت دور قبر مبارک تک پہنچ گئی تھی۔ لوگ یہ منظر دیکھ کر خوفزدہ ہو گئے۔ سلطان نور الدین زنگی نے ان دونوں سے کہا کہ تم لوگ مجھے اپنی حقیقت بتاؤ۔ انہوں نے انہیں زرد و کوب کیا۔ اس پر ان دونوں نے تسلیم کیا کہ وہ عیسائی ہیں۔ انہیں عیسائی سلاطین نے مراکش کے حاجیوں کے قافلے میں شامل کر کے بھیجا تھا، انہیں خوب دولت دی تھی اور انہیں حکم دیا تھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسد اطہر کسی ترکیب سے چوری کر کے لے آئیں۔ دونوں رات کے وقت کھدائی کرتے، مٹی تھیلوں میں بھر کے دونوں جنت البقیع کی زیارت کے نام پر وہاں چھوڑ آتے۔ دونوں ایک طویل مدت تک اسی طرح قیام پذیر رہے۔ پھر جب حجرہ مبارکہ کے قریب پہنچ گئے تو بجلی چمکی اور زبردست ارتعاش پیدا ہوا، ایسا لگا کہ پہاڑ اپنی جگہ سے اڑ جائے گا۔ سلطان نور الدین زنگی ان کی ایمان سوز باتیں سن کر غصے سے بھڑک اٹھے۔ انہوں نے انہیں عبرتناک سزا دینے کا حکم جاری کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ نور الدین زنگی پر ایک عجیب و غریب رقت آمیز کیفیت بھی طاری تھی۔ انہیں یہ سوچ کر اپنے اوپر فخر محسوس ہونے لگا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس عظیم الشان خدمت پر انہیں مامور کیا اور انہیں اس قابل سمجھا کہ وہ یہ کام انجام دیں۔ ان دونوں عیسائیوں کو قتل کرانے کے بعد سلطان نے حجرہ مبارک کے چاروں طرف ایک مضبوط دیوار بنائی جس کی بنیاد پانی تک کھدوائی گئی اور سیسا پلائی ہوئی دیوار سطح زمین تک بنوا دی۔ پھر مسجد کی چھت تک دیوار بنوائی جس میں دروازہ نہیں رکھا تاکہ دشمن کی ممکنہ چیرہ دستیوں سے قبریں محفوظ رہیں۔ نور الدین صرف ایک فاتح نہیں تھا بلکہ ایک شفیق حکمران اور علم پرور بادشاہ تھا۔ نور الدین کی ان خوبیوں اور کارناموں کی وجہ سے اس زمانے کے ایک مورخ ابن اسیر نے لکھا ہے کہ میں نے اسلامی عہد کے حکمرانوں سے لے کر اس وقت تک کے تمام بادشاہوں کی تاریخ کا مطالعہ کیا، لیکن خلفائے راشدین اور عمر بن عبد العزیز کے سوا نور الدین زنگی سے زیادہ بہتر فرمان روا میری نظر سے نہیں گزرا۔ مشہور سیاح ابن الجبیر ابو الحسین محمد بن احمد متوفہ 614 ہجری نے تحریر کیا ہے کہ شام کے عیسائیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسد اطہر اور حضرت ابوبکر صدیق و حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہم کے اجسام مدینہ منورہ سے منتقل کرنے کا مذموم پروگرام بنایا تھا، تاہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر عذاب نازل ہوا اور ان کے سارے عزائم خاک میں مل گئے۔ میری اللہ تعالیٰ سے یہ خصوصی دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت مبارکہ کا شرف حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعا خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک
ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔